बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीता अब्बासी और आज मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा आज़ाद कश्मीर के बिलाल हैदर अवान साहब। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन की आमद है, इसी पर हम बात करेंगे और भी बहुत से अहम इश्यूज़ हैं। सबसे पहले तो बिलाल हैदर अवान साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। आप हमें ये बताएं कि आप एक बिजनेसमैन हैं, आपने सियासत में कदम क्यों रखा और आपका ये क्या शौक़ था सियासत में आने का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें गुफ्तगू का मौका दिया और आप हमारे पास तशरीफ़ लाए। हमारे कायद चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान के विज़न के मुताबिक जो उन्होंने मुझे हदायत दी हैं, जो मुझे एक ज़िम्मेदारी सौंपी गई है, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने जो यहाँ पे फ्री दस्तरखान के अलावा शेल्टर होम या ओल्ड होम का जो इनकाद किया है, उसमें उसी चीज़ से मुतासर हो के मैंने उनके साथ एक अपनी एप्लीकेशन भेजी है और उन्होंने इसके ऊपर इस पे मेरे साथ जो मैंने अपनी एप्लीकेशन दी थी उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया है। मैंने उसमें ये मेंशन किया था कि मैं जिस तरह आपने पाकिस्तान के अंदर मतलब मुख्तलिफ़ गरीब लोगों की या मसाकीन के साथ जो आपने फ्री दस्तरखान या शेल्टर होम्स या ओल्ड होम्स का इनकाद किया है और मैंने उनके साथ उनको ये जो अपनी एप्लीकेशन भेजी है, उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया है। जो कि हमारे कश्मीर के अंदर इस टाइम नून लीग की गवर्नमेंट थी और नून लीग की गवर्नमेंट का प्राइम मिनिस्टर था, जिसने वहाँ पे ये जो चीज़ वहाँ पे कश्मीर के अंदर नहीं जा सकी, जो कि मैंने कश्मीर के अंदर अपने आवाम के लिए या जो मेरा पहला जो स्टेप है वो हमने अपने जो मेरा शहर है, जो मेरा एरिया है, जो मेरा हलका है, जो मेरा गांव है, जहाँ पे मेरी डेट ऑफ बर्थ है, वहाँ से CMH मुजफ्फराबाद के नाम से उसको लोग जानते हैं। वहाँ से हमने स्टार्ट करना है। इसका पहला हमने डिसीजन लेना है जो इंशाल्लाह नेक्स्ट 1 मंथ तक हम उसको स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर हम फ्री होम CMH के सामने फ्री दस्तरखान, फ्री शेल्टर जो शेल्टर होम्स हैं या ओल्ड होम्स हैं, उनका हम वहाँ पे उसको स्टार्ट करेंगे। जो हमारे प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान की तरफ से हमें जो हदायत हैं उसके मुताबिक हमने वहाँ से स्टार्ट लेना है, जिसका जाल हम पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर बिछाएंगे, जिसके अंदर 3 डिवीज़न है हमारे, मुजफ्फराबाद, रावला कोट और मीरपुर। तमाम इसको ज़िले की हद तक हम ले कर आएंगे। जो हमारा मेन मकसद है, जो हमारा मेन मिशन है, खिदमत हल करना है और अपनी जो हमारी कश्मीर की आवाम है उनको हमने रिलीफ देना है। ये जो मेरा मकसद है, जो मेरा मिशन है, यहाँ से हमने अपना स्टार्ट लेना है। बाकी जो हमारी कश्मीर की आवाम है उसकी हमने खिदमत करनी है और बाकी अपने पूरे कश्मीर के अंदर ये जो मेरा मिशन है इसका मैंने जाल बिछाना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने जा रही है, तो तहरीक इंसाफ ने क्या वलीन तरजीह की हैं? तहरीक इंसाफ, जिस तरह आपने देखा होगा, पाकिस्तान के अंदर भी उन्होंने अपनी गवर्नमेंट बनाई है और कश्मीर के अंदर भी हम इंशाअल्लाह अपनी गवर्नमेंट बनाएंगे और अपनी आवाम को सस्ता और इंसाफ फराहम करेंगे और इसके साथ हम कश्मीर के अंदर अपनी आवाम की खिदमत करेंगे। और उसके अलावा खिदमत करने के अलावा जो मेरे कायद चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो योम यकजहती 5 फरवरी को
جو انہوں نے ہندوستان کو ایک آفر کی ہے کہ آپ آئیں اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے جامع مذاکرات کریں، جس کے اندر کشمیر کا حل نکلے، اور کشمیر کا حل نکلنے کے علاوہ اگر اس کا حل نہیں نکلتا تو جنوبی ایشیا کے اندر اور پاکستان اور ہندوستان کے اندر امن قائم نہیں ہو سکتا۔ بلال صاحب یہ بتائیے گا، پاکستان تحریک انصاف کے آئندہ انتخابات میں کس کس جماعت سے اتحاد ہونے جا رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف جو میرے پرائم منسٹر پاکستان اور جو میرے قائد کشمیر برسٹر سلطان محمود چودھری صاحب ہیں، ان کی آج سے 2 ویکس پہلے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کے ساتھ 1 to 1 میٹنگ ہوئی ہے اور ملاقات ہوئی ہے، جس کے اندر انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ ہم نے کسی پارٹی کے ساتھ کوئی اتحاد نہیں کرنا ہے، ہم نے اپنے جو لوگ ہیں، جو ہماری ینگ جنریشن ہے، نئے لوگوں کو ہم نے اس کے اندر انٹر کرنا ہے، اور پارٹی کے اندر ہم نے اپنے جو ہمارے پرانے ورکرز ہیں ان کو ہم نے ٹکٹ دینا ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم بھاری اکثریت سے 40 سیٹس لے کر انشاءاللہ ہم اپنی گورنمنٹ آزاد کشمیر کے اندر بنائیں گے۔ پاکستان میں اس وقت مہنگائی عروج پر ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے کہ مہنگائی الیکشن کشمیر کے انتخابات پر اثر انداز ہو سکتی ہے کیا؟ اصل میں آپ بھی جانتے ہیں، اس سے پہلے میرے جو ہمارے قائد چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے ہر جگہ پہ یہ بات بولی ہے، یہ کہا ہے انہوں نے کہ جو چور ڈاکو اس سے پہلے پاکستان کے اوپر انہوں نے جو پاکستان کے ساتھ جو بھی معاملات کیے ہیں یا جو انہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور انشاءاللہ میرے پرائم منسٹر پاکستان، میرے قائد چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، جو کہ وہ اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہے، نہ ان کو، آپ بہتر جانتے ہیں، پورا پاکستان جانتا ہے، نہ ان کو اپنی ذات، نہ ان کو بزنس، نہ ان کو اپنی فیملی، نہ ان کو اپنے مطلب کسی کے لیے بھی کوئی غرض لالچ نہیں ہے، جو انہوں نے اپنی لائف جو وقف کی ہے صرف عوام کی خاطر کی ہے۔ اس سے پہلے جو بھی حکومتیں آئی ہیں انہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے، انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیے یہ میں نہیں کہنا چاہتا، یہ پورا پاکستان جانتا ہے، جو کہ آپ بھی جانتے ہیں۔ مطلب اس کے علاوہ کچھ ٹائم تک انشاءاللہ میرے قائد کی جو کوشش ہے، جو ان کا ویژن ہے، انشاءاللہ وہ اپنے اس میں کامیاب ہو جائیں گے، یہ سارے معاملات روٹین پہ آ جائیں گے۔ اس سے پہلے ہمیں ٹوٹل 3 سال حکومت پاکستان میں کرتے ہوئے ہو گئے، باقی اس سے پہلے جن لوگوں نے جو کچھ کیا ہے وہ پورا پاکستان جانتا ہے اور پورا ورلڈ جانتا ہے اس کو۔ بلال صاحب، یوم یکجہتی 5 فروری کے جو وزیر اعظم پاکستان کا جو جلسہ ہوا، اس میں آپ کیا کہیں گے؟ میرے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب نے جو وہاں پہ ایک موقف اختیار کی ہے، جو ہندوستان کو انہوں نے ایک آفر کی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کر کشمیر کے حل کے لیے جامع مذاکرات کر سکتے ہیں، اگر یہ ہندوستان کو انہوں نے آفر دی ہے، اگر وہ یہ کام نہیں کرتا، مسئلہ کشمیر کے حل کیے بغیر پوری جنوبی ایشیا میں امن قائم نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی ہندوستان اور پاکستان کے مفاد میں یہ بات ہے۔ بہت شکریہ بلال صاحب، آپ